अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में खुश आमदीद। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूँ जून। आज हमारे पास है सीखने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। ख़ास तौर पर हमारे जो पाकिस्तान के इलाके हैं, जो नादरन पाकिस्तान है। चीन की जानिब से चांगथोंग की नई एन सीरीज हाइब्रिड कराची के शहरियों को सहूलतों और आराम के लिहाज से मुनासिब, साफ और आरामदेह सफ़र का तजर्बा फराहम करेगी। कौमी पेविलियन पाकिस्तानी और चीनी ताजिरों को चीन की बड़ी ऑनलाइन मार्केट के ज़रिए आला मयार की पाकिस्तानी मसनूआत के फ़रोग़ के लिए एक मुफीद प्लेटफॉर्म मुहैया करेगा। एदाद व शुमार से पता चलता है कि स्कीइंग और स्केटिंग वो अहम मसनूई और कुदरती बर्फ़ के खेल हैं जिनका तजर्बा बीजिंग सरमाई ओलंपिक्स के लिए कामयाब बोली के बाद इंटरनेट के सारिफीन ने किया है, जो बिल तरतीब 50.3% और 48.9% हैं। सरमाई ओलंपिक्स की शमा रोशन होने के बाद बर्फ़ के खेलों में हिस्सा लेने के लिए आवाम में जोश व खरोश बढ़ गया है। बर्फ़ के खेल सरमाई ओलंपिक्स के ज़रिए लाए गए मुनाफे से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे और तरक्की के सुनहरी दौर का आगाज़ करेंगे। स्नोबोर्ड्स और स्नो सूट बनाने वालों के लिए ये कोई छोटी तब्दीली नहीं। बीजिंग सरमाई ओलंपिक्स के जरिए चीन की स्की सनत तेज रफ्तार लैन में दाखिल हो गई है और स्की आलात का इस्तेमाल मुसलसल बढ़ रहा है, जिससे बहुत सी ब्रांड्स अपनी सफ़बंदी को तेज करने की तरफ राग़िब हो रहे हैं। मुल्की और गैर मुल्की ब्रांड्स के मुसाबकती मंजरनामे में चीनी स्की आलात ब्रांड्स के क्या फ़ायदे हैं और मुस्तकबिल में तरक्की की क्या गुंजाइश है। एक बड़े मैन्युफैक्चरर मुल्क की हैसियत से चीन और पाकिस्तान के पास इस सिलसिले में तावन की क्या गुंजाइश है। इस वजह से हमारे रिपोर्टर्स ने स्की मैन्युफैक्चरर का दौरा किया। चलें एक नज़र डालते हैं। जी, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं स्की जो मसनूआत बनाती हैं, जो प्रोडक्ट बनाती हैं, और इस तरह की जो इंडस्ट्री है वो ना सिर्फ रिसर्च बल्कि क्वालिटी की वजह से पूरे चीन में इस वक्त मशहूर है और इनकी मसनूआत पूरे जो बैनुल अक़वामी मार्केट है उसमें फ़रोख्त की जा रही हैं। जब हम इनसे बात की तो हमें ये भी पता चला कि इनकी जो मसनूआत हैं वो पाकिस्तान में भी जा रही हैं। जब फैक्ट्री का दौरा किया तो मलक को कुछ दिलचस्प मालूम हुआ। ये गैजेट बर्फ न होने के बावजूद स्की करना मुमकिन बनाएगा। ये महंगा नहीं है और पाकिस्तान में प्रमोशन के लिए बहुत मौजू है। ये क्या है? इस वक्त मैं ज़िंदगी में पहली बार स्कीइंग का मुकाबला करने जा रहा हूँ, बल्कि ट्राई करने जा रहा हूँ। और इससे पहले मैंने कभी भी ये जो इक्विपमेंट है ये इस्तेमाल नहीं किए। ये शायद क्रॉस कंट्री स्कीइंग इक्विपमेंट इसको कहा जाता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि इसके लिए बर्फ़ भी हो। नीचे जो तह बनी हुई है आप घर में रख कर इसको ट्राई कर सकते हैं। बर्फ से पाक इलाकों के लिए डिजाइन किया गया ये कारपेट एक ऐसा जरिया है जिसे स्कीइंग की नकल करने के लिए ढलवान पर बिछाया जाता है। सीखने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। ख़ास तौर पर हमारे जो पाकिस्तान के इलाके हैं, जो नादरन पाकिस्तान है, मालन जब्बा वगैरह, वहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा जो इक्विपमेंट है ये इस्तेमाल किया जा सकता है और बच्चों को वो दिखाया जा सकता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये कारपेट चीन के सूबा खेबे के प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों में मकबूल हुए हैं, जिससे तुलबा गर्मियों में स्कीइंग की नकल कर सकते हैं। ये कम कीमत और चलाने में आसान है और ये ऑन साइट स्कीइंग के मुतल्लिका अखराजात को भी बचा सकता है, जो पाकिस्तान में वसी पैमाने पर इस्तेमाल के लिए बहुत मौजू है। इस वक्त आलात की कीमत ज़्यादा नहीं है और हम सूबा खबे के मुख्तलिफ शहरों के कैंपस में ऐसे आलात को फ़रोग़ देने की कोशिश कर रहे हैं जिनकी मदद से बच्चे बर्फ़ के बगैर खेल सकते हैं और जहां भी डलवान मौजूद हो स्कीइंग का तजुर्बा कर सकते हैं। आई एम ट्राइंग फर्स्ट टाइम इन माई होल लाइफ, क्योंकि पाकिस्तान में पंजाब में इस तरह की गेम्स तो होती नहीं हैं और पाकिस्तान में मालन जब्बा और उससे जो मुल्का इलाके हैं वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा सकता है। इसी तरह बलूचिस्तान में इसको प्रमोट किया जा सकता है क्योंकि वहाँ स्नो होती है और स्नो के जो भी एरिए हैं उनमें इस तरह की जो मसनूआत हैं वो काफ़ी ज़्यादा मकबूल हो सकती हैं। ना सिर्फ मकबूल हो सकती हैं बल्कि हमारी खेलों में कुछ खेलों का मज़ीद इजाफा हो सकता है। एक खेल के तौर पर बर्फ से पाक स्कीइंग के मुनफरिद फ़वाइद हैं, जो लोगों को हर मौसम में स्कीइंग का तजर्बा करने की इजाज़त देता है। बर्फ से पाक स्की को फ़रोग़ देने के लिए वसी जगह है। मौसम सरमा के ओलंपिक्स के आने के साथ आइस और स्नो से जुड़ी सनतें तरक्की कर रही हैं और फैल रही हैं। आइस और स्नो की मईशत को एक सादा तजर्बे से सनती मईशत में तब्दील कर दिया गया है।
اور بہت سے مینوفیکچرنگ اداروں نے بھی ترقی کے نئے مواقع کا آغاز کیا ہے۔ اسکی کا ساز و سامان سخت اور نرم آلات پر مشتمل ہوتا ہے۔ سخت سامان میں اسکی، ہیلمٹ، اسکی چشمے اور اسکیئنگ کے جوتے شامل ہیں، جبکہ نرم آلات میں بنیادی طور پر اسکی سوٹ، جلد خشک ہونے والے کپڑے، گرم تہوں والے کپڑے، موزے، ٹوپیاں اور دستانے وغیرہ شامل ہیں۔ یہ سامان اسکی کے شوقین افراد کے لیے ضروری ہے۔ اسکیئنگ کے زیادہ تر تجربہ کار شروع میں سامان کرائے پر لیتے ہیں اور سامان کے کرائے کی قیمت عام طور پر اسکی ریزورٹ پیکج میں شامل ہوتی ہے، لیکن در حقیقت سامان خریدنا اتنا مہنگا نہیں جتنا تصور کیا جاتا ہے۔ اب زیادہ سے زیادہ مقبول اور سستی اسکی کا سامان عوام کی نظر میں داخل ہو چکا ہے۔ اسکیئنگ کے لیے نسبتاً زیادہ مہارت کی ضرورت ہوتی ہے، جو اعلیٰ درجے کے کھیل کی علامت ہے۔ چینی حکومت کی بھرپور تشہیر اور مدد کی وجہ سے زیادہ عام لوگ اسکی ریزورٹس میں جا رہے ہیں، اور جتنے متبادل ہوں گے یقینی طور پر انتخاب اتنا ہی آسان ہوگا۔ ہم ان لوگوں کو اعلیٰ معیار کی اور سستی اسکی مصنوعات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہم سنو بورڈز، اسکیز اور آف روڈ بورڈز تیار کرتے ہیں۔ اب ہم کیمپس میں اسکی کو فروغ دے رہے ہیں۔ عام لوگ ہمیشہ درمیانے درجے کے اسکی آلات کا انتخاب کرتے ہیں۔ اسکی مصنوعات کی فروخت کے چینلز بھی پچھلی آف لائن سے آن لائن فروخت میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ 2021 ڈبل 11 شاپنگ کے دوران ای کامرس پلیٹ فارم پر اسکی مصنوعات کی فروخت میں سال بسال 120% اضافہ ہوا۔ دسمبر 2021 میں آن لائن ٹریول سروس پلیٹ فارمز پر آئس اور سنو کی سیاحت سے متعلق مصنوعات کی بکنگ میں نومبر سے دگنا سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ ہمارا موجودہ مرکزی سیلز چینل ای کامرس ہے۔ ای کامرس چین میں ایک بہت پختہ سیلز سسٹم ہے۔ اس کا مکمل صنعتی سلسلہ ہماری مصنوعات کے فروغ، مارکیٹنگ اور لاجسٹکس کی کارکردگی کو بہت بہتر بنا سکتا ہے۔ لہٰذا ہم فروخت کے لیے ای کامرس کو ترجیح دیتے ہیں۔ جب ہمارا کاروباری حجم ایک خاص سطح تک بڑھ جائے گا تو ہم دکانوں میں بھی اپنی مصنوعات کی فروخت پر غور کریں گے۔ اسکی ویئر کے میدان میں بالکل شروع میں چین کی زیادہ تر گھریلو مصنوعات غیر ملکی سٹائل اور مواد کی محدود برانڈ کے اثر اور نئے ڈیزائن کے ساتھ نقل کرتی تھیں۔ اس وقت چینی برانڈز بھی مصنوعات کے ڈیزائن پر سخت محنت کر رہے ہیں۔ کپڑے کے معاملے میں دیگر ممالک کپڑے کی تحقیق اور ترقی میں یقیناً ہم سے آگے ہیں، لیکن فی الحال ہماری روزمرہ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ملکی پیداوار کافی ہے اور یہ کم قیمت میں دستیاب ہے۔ جہاں تک ڈیزائن اور سٹائل کا تعلق ہے، ہم ان میں زیادہ سے زیادہ روایتی چینی ثقافتی عناصر کو شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے اژدہے اور مافوق الفطرت پرندے کے نمونے۔ مستقبل میں ہم اسکی کے شائقین کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے روایتی عناصر کو جدت کے ساتھ ملا کر نئی اختراع کریں گے۔ چائنیز اسکی ویئر انٹرپرائزز روایتی ثقافت کی جستجو کو سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان ٹیکسٹائل کی صنعت میں ایک بڑا ملک ہے۔ کیا اس شعبے میں چین اور پاکستان کے درمیان تعاون کی کوئی گنجائش ہے؟ ہماری موجودہ کپڑوں کی پیداوار جیانگسو اور چیچیانگ صوبے سے ہو رہی ہے، لیکن میں جانتا ہوں کہ چین کی ملبوسات کی صنعت حالیہ برسوں میں پیداواری صلاحیت کو جنوب مشرقی ایشیا میں منتقل کر رہی ہے۔ مستقبل میں اگر پالیسیاں اور حالات اجازت دیتے ہیں تو ہم پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے لیے پاکستان میں فیکٹریاں کھولنے کے لیے تیار ہیں۔ سرمائی اولمپکس کی مقبولیت نے آئس اور سنو کی معیشت کی ترقی کو آگے بڑھایا ہے۔ جب سرمائی اولمپکس ختم ہوں گے تو چین کی آئس اور سنو کی سیاحت کہاں جائے گی؟ سرمائی اولمپکس مقامات کا دورہ کرنے کے بعد ہمیں مختلف جوابات ملتے ہیں۔ سرمائی اولمپکس کے بعد ہم نے مستقبل میں ان مقامات کے استعمال پر غور کیا۔ دنگفنگ کلب کو سیر و تفریح، کانفرنسوں اور نمائشوں کے انعقاد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، جبکہ بڑے سٹینڈ والے علاقے اور کھیل کے میدان کو کچھ ثقافتی سرگرمیوں، کھیلوں کی تقریبات اور سٹیج پرفارمنس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک دیر پا حل ہے۔ سرمائی اولمپکس کے لیے بنائے گئے تیز رفتار ریلوے اور ہائی ویز کے انفراسٹرکچر کو ان کھیلوں کے بعد زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو ان شہروں میں لانے کے لیے کام آئے گا۔ ہم گرمیوں میں بھی سیاحتی سرگرمیوں کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ آئس اور سنو کی معیشت ایک تجربہ کار معیشت سے صنعتی معیشت میں تبدیل ہو رہی ہے۔ پاکستان کے لیے سرمائی اولمپکس کے بعد وہ چین کے سرمائی اولمپکس کے تجربے سے کیا سیکھ سکتے ہیں؟ وہ کون سے معاشی منافع سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور سرمائی اولمپکس سے غربت کے خاتمے کے پاسورڈ میں مہارت حاصل کر سکتے ہیں؟
ये एक काबिल तलाश रास्ता है। पाकिस्तान ने हमेशा पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्लाहात के लिए अपने एक अहम मुहरिक के तौर पर लिया है, जिसने मुल्की मैन्युफैक्चरर्स को नई इख्तराआत के लिए मुतासिर किया है और बहुत से गैर मुल्की ब्रांड्स को भी मुतवज्जो किया है। कराची पाकिस्तान के साबिक दारुल हुकूमत के तौर पर एक अहम इक्तिसादी मरकज है। इसकी खसूसी हैसियत और तेज रफ्तार तरक्की इसकी ट्रैफिक की भीड़ के मसले को तेजी से नुमाया करती है और BRT सिस्टम से मुमासलत की फौरी जरूरत है। एक माह कबल कराची ग्रीन लाइन BRT मंसूबे की बाज़ाब्ता नकाब कुशाई हुई और जीतने वाली कंपनी का राज भी खुल गया। ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन कराची में पब्लिक बस सर्विस के पहले जदीद मंसूबे हैं। इस बार हमने सबसे काबिल एतमाद 2 मोटरों वाले हाइब्रिड सिस्टम का इंतखाब किया जो ईंधन की बचत के अलावा एक ऐसे मुस्तहकम सिस्टम का हामिल है जो बैक वक्त खुदकार चार्जिंग करना, ईंधन की कारकर्दगी को बेहतर बनाना, फ़ज़ाई आलूदगी को कम करने के साथ साथ हवा के मयार को बेहतर बना सकता है। हमें इस बात पर फ़ख्र है कि हम इसे आप तक पहुँचाएंगे। चीन की जानिब से चांगथोंग की नई N सीरीज हाइब्रिड कराची के शहरियों को सहूलतों और आराम के लिहाज से मुनासिब, साफ और आरामदेह सफर का तजर्बा फराहम करेगी। ये कराची में डिलीवर की जाने वाली नई एनर्जी बसों की पहली खेप भी है जो मुकामी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए जदीद टेक्नोलॉजी को नुमाया करेगी। BRT का मतलब बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है। ये मुसाफिरों के लिए एक मुनफरिद शहरी ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है जो जदीद बस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है और बहुत अच्छे तरीके से नकलो हमल और ऑपरेशन के इंतज़ाम में मुआवन है। बस लेन खोलकर और नए बस स्टॉप बनाकर BRT रेल की तरह के ऑपरेशंस और लाइट रेल सर्विस की सतह के हुसूल में मदद करता है। हमारी बस जदीद साजो सामान के मुकम्मल सेट से लेस है। हर किस्म के कैमरे, वाईफाई की सहूलत, स्टेशन के एलानात का खुद कार निज़ाम, पस मंज़र की निगरानी, ऑडियो वीडियो और दीगर तफरीही सहूलियात भी गाड़ी में मौजूद हैं। इस तरह के डिज़ाइन मुस्तकबिल में बसों के ऑपरेशन में बहुत बेहतरी लाएंगे। हम कराची में मकामी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस की सतह को बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा करने के लिए एक ज़्यादा इंटेलिजेंट और जदीद निज़ाम की भी पुरजोर सिफारिश करेंगे। नई एनर्जी बसों की नई खेप 18 मीटर लंबी है और हर गाड़ी 150 मुसाफिरों को ले जा सकती है। पहली 80 नई बसों के सर्विस में आने के बाद ये एक दिन में 1,35,000 मुसाफिरों को खिदमत देने की तवक्को करती है। ग्रीन लाइन अब्दुल्ला चौक से नुमाइश तक 21 किलोमीटर चलती है और इसके 22 स्टेशन हैं। एक तरफ किराया 15 रुपए से 55 रुपए तक है। इससे शहर के शुमाल और जनूब के दरमियान ट्रैफिक के दबाव से काफी हद तक निजात मिलेगी। शहरियों की सफरी कारकर्दगी में बेहतरी आएगी और सफर के वक्त की बचत होगी। कराची की मखसूस गाड़ियों की वज़ा और ज़रूरियात को पूरा करने के लिए छोंग थोंग बस ने गाड़ी को यूरोपी स्टाइल और ईगल आई हेडलाइट्स के साथ डिज़ाइन किया और फ्लाइंग विंग टेल लाइट्स के अगले और पिछले हिस्से में मुमासलत रखी गई है। सबसे मशहूर लाइट स्ट्रिप डिज़ाइन के साथ पूरी गाड़ी टेक्नोलॉजी और जिद्दत का एहसास पैदा करती है। चाइना फूशिंग हाई स्पीड रेलवे का अंदरूनी डिज़ाइन और मुतासिर कुन ऑपरेटिंग सिस्टम कार में इस्तेमाल किया जाता है ताकि ड्राइवर को एक आरामदेह और महफूज माहौल मिल सके। इसके अलावा वज़ा और तरतीब के मुख्तलिफ तकाज़े पूरे किए गए हैं, जैसे आवाज़ और रोशनी के अलार्म का निज़ाम, गाड़ी में स्प्रे डिसइंफेक्शन सिस्टम, धुएं का पता लगाने वाले अलार्म का निज़ाम। इन गाड़ियों को महफूज और आरामदेह बनाने के लिए मार्केट के आला मयार और तकाज़ों को मद्देनज़र रखा गया है। ये कोई हादसा नहीं है कि चांगथोंग बस ने इस मंसूबे की बोली जीत ली। 2011 के अवाइल में चांगथोंग कुदरती गैस की बसें और लंबे रास्तों की बसें खेपों में पाकिस्तान में दाखिल होने लगीं। प्रोडक्ट ऑपरेशन और मार्केट की सालों की कारकर्दगी ने चांगथोंग बस के लिए अच्छी साख पैदा की है। कराची में BRT प्रोजेक्ट के ऑपरेशन और अपग्रेडिंग की जरूरियात के बारे में जानने के बाद चांगथोंग बस ने फौरी तौर पर काम किया और मुकामी सड़कों के हालात, माहौल और आबोहवा के बारे में गहराई से तहकीकात करने के लिए टेक्नोलॉजी और सर्विस समेत टीमों को रवाना किया। इस बुनियाद पर चांगथोंग बस ने इस मंसूबे के लिए एक खसूसी इस्लाही डिज़ाइन तैयार किया है। कराची के मकामी इलाकों की खसूसियात के मुताबिक चांगथोंग बस गाड़ी के पावर सिस्टम को ख़ास तौर पर बेहतर बनाती है, जो न सिर्फ मकामी सड़कों पर चलने में बेहतरीन है
बल्कि पूरी गाड़ी के हल्के वजन के डिज़ाइन की वजह से ईंधन की 23% से ज़्यादा बचत भी करती है। फिलहाल चोंगथुंग बस के मेच्योर नई एनर्जी बस सॉल्यूशंस यके बाद दीगरे जनूबी कोरिया, अर्जेंटाइन, जर्मनी, चिली, पेराग्वे, हंगरी और दीगर ममालिक में दाखिल हो चुके हैं और मजमूई तौर पर 70,000 चांगथुंग नई एनर्जी बसें पूरी दुनिया में चलाई गई हैं जो आलमी तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ और इखराज में कमी में हिस्सा डाल रही हैं। 80 BRT बसें चांगथुंग बस और पाकिस्तान के दरमियान ऑटोमोटिव के शोबे में ताउन के नए मौके भी फराहम करती हैं। 共同建设了年产1000台客车的生产线。 इस वक्त छोंग और इसके पाकिस्तानी शराकतदारों ने मुश्तरका तौर पर 1000 मुसाफिर कारों की सालाना पैदावार के साथ एक प्रोडक्शन लाइन बनाई है। मुस्तकबिल में आला दर्जे की मुसाफिर कारों और बसों की मकामी पैदावार को अमल में लाया जाएगा, जिससे पाकिस्तान में छोंग बस के लोकलाइजेशन के अमल और मकामी रोज़गार को फ़रोग मिलेगा और रसद में इजाफा होगा। 电动车叫新能源车呀，是 पाकिस्तान के लिए नई तवानाई वाली गाड़ियां तरक्की का नागुज़ीर रुझान है। इस वक्त बहुत से ममालिक फ़ाल तौर पर नई तवानाई की टेक्नोलॉजी तैयार कर रहे हैं, क्योंकि नई तवानाई की गाड़ियां न सिर्फ तवानाई की साख्त को तब्दील करती हैं बल्कि इक्तसादी तरक्की के बहुत से नए इम्कानात भी लाती हैं और बुनियादी ढांचे की तामीर को तहरीक देती हैं। हम कह सकते हैं कि ये इस वक्त तरक्की करती हुई सनत है। 随着中国的一些组装厂进入到巴基斯坦， जब चीनी ऑटोमोबाइल असम्बलिंग प्लांट्स पाकिस्तान में लगाए जाएंगे तो मुतल्लिका मुआवन शोबे भी तेज़ी से तरक्की करेंगे, जैसा कि ऑटोमोबाइल के पुर्जों की प्रोसेसिंग और तैयारी। इस तरह पूरी गाड़ी की तैयारी की लागत मज़ीद कम हो जाएगी। हम पाकिस्तान की ऑटोमोबाइल की सनत के तमाम शोबों को मुसलसल बेहतर कर रहे हैं ताकि पाकिस्तानी आवाम जल्द अज जल्द आला मयार और सस्ती ऑटोमोबाइल से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। फिलिप जियान ने कहा कि 1970 की दहाई में चीन की ऑटो इंडस्ट्री इस्लाहात और खुलने के इब्तदाई मराहिल में कमज़ोर थी। चीन ने जर्मनी की वॉक्सवैगन, यूनाइटेड स्टेट्स की जनरल मोटर्स, हुंडा और जापान की टोयोटा जैसी बैनुल-अक़वामी ब्रांड्स के साथ अमली तौर पर तावन किया, जिसकी वजह से इसकी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को बैनुल-अक़वामी मयारात के साथ तेज़ी से हमाहंग किया गया है। 同时依托于这些国际品牌， इन बैनुल-अक़वामी ब्रांड्स पर भरोसा करते हुए चीन की कारों की पूरी सनत ख़ास तौर पर मॉडल के ऐलान के बाद इसके जल्द मार्केट में पेश करने के अमल को मजमूई तौर पर बेहतर बनाया गया है। अब हम अपने कामयाब तजर्बे को पाकिस्तान में नकल कर रहे हैं। असम्बलिंग प्लांट की क़यादत में जब फ़रोख्त का हुजम एक ख़ास मिकदार तक पहुंच जाता है तो हमारी स्पेयर पार्ट्स को सपोर्ट करने वाली सनत भी पाकिस्तानी मार्केट में बड़ी पेशरफ्त कर सकती है, जो न सिर्फ पैदावारी मरहले की मांग को पूरा कर सकती है बल्कि बादस फ़रोख्त ज़रूरियात को भी पूरा कर सकती है। मेरे ख़्याल में ये पायदार तरक्की का एक मॉडल है। फिलिप जियान ने तावन की सिमत में मखसूस मशवरे भी दिए। 我觉得首先是从技术层面上， तकनीकी नुक्ते नज़र से बरकी गाड़ियों और रिवायती ईंधन वाली गाड़ियों के मौजूदा तकनीकी तरीके मुख्तलिफ हैं और नई तवानाई बिल्कुल नया मैदान है। हम मुस्तकबिल में सबसे पहले टेक्नोलॉजी की मुंतकली और मसनूआत की बरामद के लिए पाकिस्तान के साथ कुछ मयारी इत्तेहाद हासिल कर सकते हैं। 那么另一块呢，就是说关于这个，因为新能源车它的成本最大的构成呢是在电池。 बैटरी नई तवानाई की गाड़ी का दिल है और बैटरी का खाम माल लिथियम कच्ची धात है। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और आसपास के इलाकों में लिथियम के वसी ज़खायर मौजूद हैं। अगर हम अपस्ट्रीम बैटरी की तैयारी और प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को पाकिस्तान में मुंतकिल कर सकते हैं तो मेरे ख़्याल में ये एक अच्छा मौका है, क्योंकि इस तरह से हम कानकुनी प्रोसेसिंग और जोड़ने के अमल को मकामी तौर पर अंजाम देकर नई एनर्जी गाड़ियों की लागत को मौसर तरीके से कम कर सकते हैं। 目前呢，在国家“一带一路”政策的大力倡导下呢， बेल्ट एंड रोड मंसूबे के फ्रेमवर्क के तहत हम चीन की आलमी सतह पर इख्तियार करदा तिजारती पॉलिसी का फ़ाल तौर पर हिस्सा बन सकते हैं। चोंग बस के अलावा जहां तक मैं जानता हूं, बहुत सी चीनी बस और मुसाफिर कारों के ब्रांड्स ने भी पाकिस्तान में लोकल पार्ट्स असम्बलिंग के साथ ताउन किया है। पाकिस्तान में चीनी ब्रांड्स का अच्छा तासुर है और वो इन चीनी ब्रांड्स को अपनी मकामी मार्केट में तिजारत करते हुए देखकर खुश हैं। चीन और पाकिस्तान की
حال ہی میں چین کے معروف ای کامرس پلیٹ فارم JD.com پر پاکستان کا آن لائن نیشنل پیویلین چین میں پاکستانی اعلیٰ معیار کی مصنوعات کو بڑھانے اور دو طرفہ تجارت کو فروغ دینے کے لیے کھولا گیا۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں۔ چین پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ اس سال دو طرفہ تجارت کی رفتار خاص طور پر بہت امید افزا دکھائی دے رہی ہے۔ قومی پیویلین پاکستانی اور چینی تاجروں کو چین کی بڑی آن لائن مارکیٹ کے ذریعے اعلیٰ معیار کی پاکستانی مصنوعات کے فروغ کے لیے ایک مفید پلیٹ فارم مہیا کرے گا۔ JD.com پر پاکستان کے قومی پویلین کی افتتاحی تقریب حال ہی میں بیجنگ میں پاکستانی سفارت خانے میں منعقد ہوئی، جہاں چین میں پاکستان کے سفیر معین الحق نے چین میں پاکستان کے پہلے آن لائن قومی پویلین کا افتتاح کیا۔ چین پہلے ہی دنیا کی سب سے بڑی ای کامرس مارکیٹ ہے۔ میرے خیال میں پاکستانی تاجروں کے لیے اس موقع سے فائدہ اٹھانے کا یہ بہت اہم وقت اور موقع ہے۔ تاجر اور برآمد کنندگان اس پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستانی مصنوعات کو فروغ دینے اور متعارف کرانے کے لیے دکانیں کھول سکتے ہیں، اور ساتھ ہی چینی درآمد کنندہ بھی اس پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستان سے مصنوعات کی خرید و فروخت کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بڑھتی ہوئی مارکیٹ ہے۔ ہمارا سفارت خانہ ان کی مدد کر رہا ہے، اور ہم انہیں نہ صرف تربیت دے رہے ہیں اور چین میں ای کامرس بزنس لانے کے حوالے سے آگاہی بڑھا رہے ہیں، بلکہ صلاحیت بھی بڑھا رہے ہیں۔ سفیر پاکستان معین الحق نے تقریب میں اس پلیٹ فارم کے قیام کے دوران ہونے والے تجربے کے حوالے سے اظہار خیال بھی کیا۔ میں نے اس سال جنوری میں JD.com کے ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا اور JD.com پر پاکستان کے قومی پیویلین کے قیام کے تصور پر اظہار خیال کیا۔ یہ تصور زیادہ بہتر ترقی نہیں کر رہا تھا۔ پھر ہمیں پریسٹیج انٹرنیشنل سے متعارف کرایا گیا۔ ہم نے پیویلین کے قیام کے سفر کا آغاز کیا اور آج یہ مقصد پورا ہو گیا ہے۔ یہاں اپنے ساتھیوں اور سفارت خانے کی جانب سے میں پریسٹیج انٹرنیشنل کی انتہائی قابل اور پیشہ ور ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جو ایک نئی ایپ تیار کر رہی ہے جو انگریزی اور چینی دونوں زبانوں میں ہوگی، لہٰذا ہمارے تاجر رابطے قائم کرنے کے لیے یہ ایپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم قومی پیویلین میں موجود تمام مصنوعات سمیت انگریزی اور چینی دونوں زبانوں میں ایک ایپ بنا رہے ہیں۔ اس طرح سے چین میں مقیم غیر ملکی اور بیرون ملک مقیم گاہک زبان کی رکاوٹ کے بغیر JD.com پر مصنوعات خریدنے کے قابل ہوں گے۔ ہماری آپریشن اور ڈیزائن کی پیشہ ورانہ ٹیم بھی ہے جو پاکستانی کاروباری اداروں کو چینی مارکیٹ کے حوالے سے معلومات تک رسائی اور آسان کاروبار میں مدد فراہم کرتی ہے۔ تعاون کے پہلے مرحلے میں 100 سے زائد ادارے ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اور اس مرحلے میں پاکستان کی زرعی اور فنشنگ مصنوعات کو فروغ دیں گے۔ یہ ایک اعزاز کی بات ہے کہ اسے عمل میں لانے کا موقع ملا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ چونکہ ہمارا آن لائن پلیٹ فارم اب تیار ہے، اس لیے ہم زیادہ سے زیادہ پاکستانی دوستوں سے ملیں گے اور ان سے تعاون کریں گے تاکہ چینی مارکیٹوں میں اعلیٰ معیار کی پاکستانی مصنوعات کو کامیابی کے ساتھ درآمد کیا جا سکے اور اس پلیٹ فارم پر ان کی نمائش اور فروخت کی جا سکے۔ آن لائن پویلین نہ صرف چین کی ڈیجیٹل اکانومی کی طرف سے پیش کردہ مزید بہترین مواقع کی تلاش کے لیے ایک نقطۂ آغاز ہوگا، بلکہ پاکستان کے آف لائن پویلین کی کوششوں کو بھی تکمیل تک پہنچائے گا، جو چنگدو، کنمنگ، ارمچی، ایوو اور چنگچو سمیت چین کے مختلف شہروں میں پہلے ہی فعال کام کر رہے ہیں۔ جہاں JD.com پاکستانی پیویلین میں پاکستانی کمپنیوں اور برانڈز کو اپنی مصنوعات کی تشہیر کے لیے ایک طاقتور نیا چینل فراہم کر سکتا ہے، وہاں آف لائن پیویلین کے ساتھ مل کر یہ مکمل چینل مارکیٹس قائم کرنے کے لیے آن لائن ریٹیل اور آف لائن ہول سیل کو یکجا کرنے میں بھی مدد کر سکتا ہے، اور وہ پاکستانی برانڈز اور مصنوعات کو چین کے سب سے بڑے کسٹمر بیس تک پہنچا سکتے ہیں۔ پیویلینز کو صارفین میں آگاہی اور برانڈ کی تعمیر اور پاکستان کے قومی امیج کی تشکیل کے لیے مارکیٹنگ اور جدید فن اپنانے کی بھی ضرورت ہے۔ معیار اور تسلی بخش خریداری کے تجربے کو یقینی بنانے کے لیے سپلائی چین کا انتظام بھی ضروری ہے۔ ہم بیجنگ میں ایک اور آف لائن پاکستانی پیویلین قائم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں اور رواں سال مجموعی طور پر دو طرفہ تجارت میں تاریخی اعداد و شمار حاصل کرنے کی راہ پر گامزن ہیں۔ ہم نے اندازہ لگایا ہے کہ سال 2021 میں ہماری باہمی تجارت 24 بلین امریکی ڈالر تھی، جو کہ اب تک کا سب سے بڑا حجم ہے، اور چین کو ہماری برآمدات تقریباً 3.4 بلین امریکی ڈالر تھیں، جو کہ تاریخی اعداد و شمار ہیں۔
آن لائن اور آف لائن پیویلین پاکستان کی ثقافت، کھانوں، سیاحت اور عوام سے عوام کے مابین تبادلوں کے فروغ کے لیے ونڈوز فراہم کر سکتے ہیں۔ پریسٹیج پہلے ہی خیانان کے علاقے چینگچو میں آف لائن پیویلین قائم کر چکا ہے، اب وہ بیجنگ میں داشنگ ایئرپورٹ کے قریب ایک اور آف لائن پاکستانی پیویلین قائم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ بیجنگ میں پاکستانی سفارت خانے کے مسلسل تعاون سے اگلے سال ہم چینی مارکیٹ میں زیادہ سے زیادہ اعلیٰ معیار کی مصنوعات لانا چاہتے ہیں اور اپنے ای پلیٹ فارم اور آف لائن پاکستانی قومی پیویلین شنفادی میں فزیکل شاپس پر نمائش اور فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ چین کی بیجنگ مارکیٹ چین بھر میں 4600 سے زائد زرعی مصنوعات کی ہول سیل مارکیٹوں میں مسلسل 17 سالوں سے لین دین کے حجم کے لحاظ سے پہلے نمبر پر ہے۔ پاکستانی نیشنل پیویلین پروجیکٹ چین کے سب سے بڑے ای کامرس ریٹیلر، سب سے بڑے ہول سیل مقام اور سب سے بڑے فوڈ پروسیسرز اور تاجروں کے ساتھ تعاون کر سکتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اپنے منصوبے کے ذریعے ہم زیادہ سے زیادہ پاکستانی اور مقامی دوستوں سے مل سکیں گے اور تعاون کر سکیں گے اور مشترکہ طور پر باہمی اقتصادی ترقی اور چین پاکستان باہمی ثقافتی تبدیلیوں کو فروغ دیں گے۔ اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ویڈیو کال کے ذریعے موجود ہیں ڈاکٹر نوشیروان ارباب عباسی۔ ان سے ہم پاک چین آن لائن تجارت پر جے ڈی پویلین کے فنکشن کے بارے میں بات کریں گے۔ پاکستان میں ای کامرس انڈسٹری ہے وہ کافی زیادہ چیلنجز کا جو ہے وہ شکار رہی ہے ماضی میں، اور ان چیلنجز سے نکلنے کے لیے چائنا کی مختلف جو ہے وہ کمپنیز نے گائے بگائے جو ہے وہ ای کامرس انڈسٹری کو جو ہے وہ سپورٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ نہ صرف جو ہے وہ ای کامرس انڈسٹری نے بلکہ جو چین کے جو گورنمنٹ آف چائنا ہے اس نے بھی جو ہے وہ پاکستان کو اس حوالے سے کافی زیادہ جو ہے سپورٹ کرنے کی جو ہے وہ یقین دہانی دلائی۔ اس سے جو ہے وہ جو پاکستان کے اندر جو بڑے تاجروں کی جو ہے وہ ایک مونوپلی بنی ہوئی تھی ٹریڈیشنل وے میں، اس کو کام کیا جائے گا، اور جو چھوٹے تاجر ہیں وہ اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں گے۔ اور پاکستان کے ایک لارج میجورٹی جو ہے وہ چھوٹے تاجروں پر مشتمل ہے جو کہ چاہتے ہیں کہ وہ ڈائریکٹ چائنا سے جو ہے وہ چیزوں کو خرید و فروخت جو ہے وہ کر سکے، اور اس میں جو ہے وہ JD.com پہ یہ پویلین ان کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے فائدہ مند ہوگا۔ آج کا کوریڈور ریکارڈر یہیں تک، دیکھنے کے لیے شکریہ، ملتے ہیں اگلی بار۔